अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा मॉड्यूल 10 और लेक्चर भी 10 है और मैंने आपके लिए, आपको जैसा कि पता है, मैंने आपके लिए ये नोट्स खुद से बनाए हैं, खुद उनको मॉडिफाई किया और ये आपके हैंड आउट से ही लिए गए हैं ताकि आप इनको इजीली समझ सकें और अपने जो अच्छे से हैं रिज़ल्ट्स भी आप अच्छे ले सकें। अच्छा, आज का हमारा जो टॉपिक है, हमने बेसिकली इस पे पढ़ना है कि जो हमारी कंप्यूटर की डिवाइसेस हैं, जो कंप्यूटर है इसकी हिस्ट्री क्या है, ठीक है। और इस सेक्शन में हमने पढ़ना है कि कैसे जो मैकेनिकल मशीन से हम इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स की तरफ मूव किए हैं। और मैकेनिकल मशीन्स कौन सी होती हैं कि ऐसी मशीन जिन्हें यानी कि ख़ुद से आप कोई उसमें ह्यूमन एफर्ट्स भी हो, जो ह्यूमन की हेल्प से रन करे, उन्हें हम कहते हैं मैकेनिकल मशीन्स। और इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स क्या हैं कि जो पावर सप्लाईज को यूज़ करते हुए रन होती हैं। अब जो सबसे पहले जो डिवाइस थी वो थी अबैकस, ठीक है। अबैकस क्या थी कि इसमें ये एक फ्रेम था और इसके अंदर स्ट्रिंग्स लगे हुए थे, जिस तरह ये देखेंगे ये एक फ्रेम है और इसके अंदर ये जो हैं ये स्ट्रिंग्स लगे हुए थे और इसके अंदर हमने जो बीड्स हैं उनको इनके अंदर परोया गया था। और ये हमारे जो यूज़ हुआ था सब ये थी एंशियंट चाइना की ये जो रूट चली आ रही है, ठीक है। और इसको यूज़ कहाँ किया गया था? ग्रीक एंड रोमन सिविलाइजेशन में यूज़ किया गया था। ये बहुत सिंपल सी थी मशीन थी, ठीक है। और इसमें यहाँ पे यही आपको बताया हुआ है कि कंसिस्टिंग ऑफ बीड स्ट्रंग ऑन रोड, स्ट्रंग का मतलब होता है परोया हुआ, कि हाँ इसमें बीड्स थे जिसको किसमें रॉड्स के अंदर, ये जो थी ना ये रॉड्स थी, उनके अंदर उनको परोया गया था। और देयर आर इन टर्न माउंटेड इन अ रेक्टेंगुलर फ्रेम, और ये रेक्टेंगुलर फ्रेम के अंदर हमने इसको जो नस्ब हुई हुई थी, ठीक है। उसके बाद जो टेक्नोलॉजी आई थी वो गियर्स की टेक्नोलॉजी आई थी कि गियर्स को यूज़ करते हुए जो कंप्यूटर थे ना वो रन होते थे, ठीक है। और इसमें क्या था कि ये आई कब है कि एजेस मिडल एज एंड बिफोर मॉडर्न इरा, मिडल एजेस एंड बिफोर मॉडर्न इरा में आई थी। और इसके बाद क्या था कि इसके बाद तो था ना कि जो यानी कि उस वक्त के जो इन्वेंटर्स थे उनके अंदर ये कर्टसी थी कि क्रॉसिटी थी कि वो अच्छे कंप्यूटर्स को कैसे ला सकती हैं, अच्छी मशीन्स को कैसे ला सकते हैं, ठीक है। तो उसमें से जो कुछ इन्वेंटर्स थे उसमें थे ब्लेज पास्कल जो फ्रांस के थे, गॉड फ्रीड विल्हम लेबनीज जर्मनी के थे, और जो चार्ल्स बेबेज आपके जो चार्ल्स बेबेज थे वो इंग्लैंड के थे, ठीक है। तो ये जो थे इन्वेंटर्स, इन्होंने काम किया था गियर्स पे। अब गियर्स क्या थी कि जैसे आपको पता होगा, आपने देखे होंगे गियर्स जो ऐसे गोल से होते हैं और इनके ना ऐसे छोटे छोटे सी ऐसे नोकें निकली होती हैं बाहर सी, वैसे गियर से थे। तो उन नोक्स पे ना जो डाटा नस्ब किया जाता था और वो जब पेपर पे जाके यानी कि ऐसे स्ट्राइक करते थे तो वो जितना भी डाटा वो पेपर पे छप जाता था, ठीक है। तो इसमें पोजीशन जो गियर्स थी वो चेंज होती थी और जो जिस डाटा में आपने उसको करना है वो आपने उसको पेपर के सामने ले आना है और वो जो था पेपर के ऊपर उसका यानी कि वो प्रिंट हो जाता था, ठीक है। आउटपुट फ्रॉम पास्कल एंड लेबनीज मशीन वाज अचीव बाय ऑब्जर्विंग द फाइनल गियर पोजीशन, के कैसे जो आउटपुट कैसे हम अचीव करते थे कि उसमें क्या था कि हम जो उसकी फाइनल, जो मैंने आपको बताया, जो फाइनल पोजीशन होगी गियर्स की वही आपके जो पेपर पे है वो आउटपुट आपका आ जाएगा, ठीक है। और बेबेज ऑन द अदर हैंड बिल्ट मशीन दैट प्रिंट रिजल्ट ऑन पेपर, और उसके साथ ही जो थे बेबेज वो किस पे काम कर रहे थे कि वो कोशिश कर रहे थे कि जो रिज़ल्ट है उसको हम पेपर पे कैसे प्रिंट कर सकते हैं। अच्छा, आगे नेक्स्ट है आपकी टेक्नोलॉजी पंच कार्ड, और इसके इन्वेंटर हैं हरमन हॉलरिथ, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने एक ऐसे कार्ड्स बनाए थे, ठीक है। कार्ड्स के अंदर क्या थे कि होल्स थे, लेकिन होल से क्या लिखा होता था? 0 और 1, ठीक है। 0 और 1 से डाटा रिप्रेजेंट होता था जिसको यूज़ करते हुए आप यानी कि ये एक इसमें था कि आप इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट कर सकते थे, ठीक है। ही स्पीड ऑफ द टेबुलेशन प्रोसेस, यानी कि जो देखें जो अब आजकल जो कंप्यूटर है ना वो भी बाइनरी लैंग्वेज को ही अंडरस्टैंड करते हैं। तो ये यहाँ से आपकी जो IBM की थी, यहाँ से आपका जो वर्क है वो IBM की तरफ गामजन हुआ था। और सच पेपर कार्ड्स के हम टू नो एज पंच कार्ड, और इन पेपर कार्ड को हम क्या कहते हैं? पंच कार्ड कहते हैं। और ये उस वक्त 1970s में सबसे पॉपुलर वे और कम्युनिकेशन था,
ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آیا میکینیکل ڈرائیون ٹو الیکٹرانک ڈرائیون مشین، کہ کیسے میکینیکل سے ہم کس پہ شفٹ ہوئے، الیکٹرانک پہ. 19th سینچری ٹیکنالوجی واز پروڈیوس دا کمپلیکس گیئر ڈرائیون مشین. یہ جو تھی میں نے آپ کو اوپر ہم نے پڑھا ہے کہ جو گیئر مشین تھی وہ کس نے، پاسکل، لیبنیز اور بیبیج نے بلڈ کی تھی. اور یہ کیا تھا، کاسٹ افیکٹو، بٹ ان ارلی 19 دس بیریئر واز اوور کم. یعنی کہ اس میں کاسٹ بہت زیادہ تھی ان مشینز کی، لیکن اس بیریئر کو بھی ختم کر دیا گیا ارلی 19 سینچری میں. ٹھیک ہے. کیسے کیا تھا اس کو آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ جارج اسٹیبٹس ایٹ 1940 ان بیل لیبارٹریز، کہ جو جارج اسٹیبٹس ہے 1940 میں اس نے کیا کیا تھا کہ جو بیل لیب تھی اس کی، دا مارک 1 اینڈ 1944 ان ہارورڈ یونیورسٹی بائی ہارورڈ ایگن اینڈ اے گروپ آف IBM engineers. This machine was heavy use of electronic control mechanical relays، کہ اس میں میکینیکل ریلیز یوز کی گئی تھی. اور یہ کیا تھا کہ اس کو یہ الیکٹرانکلی اس کو کنٹرول کیا گیا تھا، میکینیکل نہیں، اس کو الیکٹرانکلی کنٹرول کیا گیا تھا کہ بائی پاور یہ خود بخود یعنی کہ رن ہوتی تھی. ٹھیک ہے. اور یہ کب بنی، 1944 میں، مارک 1. ٹھیک ہے. ہاں کون سی یونیورسٹی میں، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے MCQs کے طور پہ بھی. ٹھیک ہے. یعنی کہ جو فرسٹ آپ کے پاس الیکٹرانک مشین تھی وہ کون سی، مارک 1 تھی، جو 1944 میں بلڈ ہوئی ہارورڈ یونیورسٹی میں بائی ہارورڈ ایگن اینڈ اے گروپ آف IBM انجینئرز. اس میں کون کون تھے، ہارورڈ ایگن اور ساتھ ان کے ساتھ کون تھے، IBM انجینئرز تھے. ٹھیک ہے. اور انہوں نے کون سی مشینز کو بلڈ کیا تھا کہ جس میں میکینیکل ریلیز کو یوز کیا جاتا تھا لیکن الیکٹرانکلی. ٹھیک ہے. ایٹ دیٹ ٹائم ادر ریسرچ ور اپلائنگ دا ٹیکنالوجی آف ویکیوم ٹیوبس ٹو کنسٹرکٹ ٹوٹلی الیکٹرانک مشین. اور اسی وقت جو دوسرے جو انورٹرس تھے وہ کس پہ کام کر رہے تھے، الیکٹرانک جو ہے ویکیوم ٹیوبس پہ کام کر رہے تھے. ٹھیک ہے. اور آگے نیکسٹ ہے آپ کا ENIAC، جس کو ہم کہتے ہیں الیکٹرانک نیومیریکل انٹیگریٹر اینڈ کیلکولیٹر. مور فلیکسیبل مشین سچ ایز ENIAC developed by John and J. Presper Accurate at the Morris School of Electric Engineering, University of Pennsylvania. ٹھیک ہے. اس میں کیا ہے کہ اب یہ جو تھی ہمارے پاس جو نیو مشین آئی ہے جس کا نام کیا تھا ENIAC، یہ کیا تھی، ٹوٹلی اس کے اندر آپ کے انٹیگریٹڈ سرکٹ یوز ہوتے تھے، جو ٹوٹلی آپ کے پاس الیکٹرانک مشین تھی. اور یہ کیا تھی، کیلکولیٹر بھی تھی، کہ آپ کو جو نمبرز ہیں وہ بھی کیلکولیٹ کر کے دیتی تھی. ادھر ہم نے پڑھے ہیں ان کے انورٹر کون کون سے ہیں، کون سے اسکول میں یہ انوینٹ کی گئی. ٹھیک ہے. اور ساتھ یونیورسٹی کون سی تھی وہ بھی ساتھ لکھا ہوا ہے. ان سب کو آپ نے MCQs کے لیے ریڈی کر لینا ہے. آگے کیا فیکٹ شیٹ آف ENIAC، کہ اس میں کیا کیا تھا کہ آکوپائڈ 18 اسکوائر فیٹ، کہ یہ اتنی بڑی تھی کہ اس کے لیے آپ کے پاس 18 اسکوائر فیٹ کی اسپیس ہونی چاہیے. اس میں 20,000 ویکیوم ٹیوبس تھی اور 1500 ریلیز تھی. 10,000 کیپیسیٹرز تھے. کیپیسیٹرز کون سے ہیں جو آج بھی یوز ہوتی ہیں. 70,000 رجسٹرز تھے. رجسٹرز نا میموری، جس طرح اگر آپ میموری کی طرح ہی ہوتے ہیں لیکن اسمال ان سائز. ٹھیک ہے. 200 کلو واٹ الیکٹریسٹیز کو ضرورت ہوتی تھی. ویٹ اس کا 30 ٹن تھا. کاسٹ اس کی دیکھ لیں کتنی تھی، اور PKR میں یہ 62.5 ملینز بنتے ہیں. ٹھیک ہے. ان سب کو آپ نے یاد کر لینا ہے اچھے سے جو پوائنٹس ہیں. آگے ہے آپ کا ریپڈ ایڈوانسمنٹ، کہ ایڈوانسمنٹ کیسے آئی، ساتھ ساتھ پہلے کیا آئے، ٹرانزسٹرز آئے. ٹھیک ہے. اور اس ٹرانزسٹرز کیا تھے کہ ایسے چھوٹی سی ڈیوائس تھی. ٹھیک ہے. اس کے اوپر ایسے پنس نکلی ہوتی تھی، اس میں بھی ڈاٹا اسٹور ہوتا تھا. اس کے بعد آپ کے پاس انٹیگریٹڈ سرکٹ آئے، جس میں آپ کے پاس اب موبائلز ہیں جس میں. ٹھیک ہے. اس کے اندر اب جو ہے فون کے اندر ہی آپ کا جو انٹیگریٹڈ سرکٹ یوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سائز آپ کا ریڈکشن ہوگی، کہ سائز آپ کی چھوٹی ہوگی، پروسیسنگ آپ کی ڈبل ہوگی ان 2 ایئرز میں. پھر ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز آئے 2، جو اسٹیو جاب میں اینڈ اسٹیفن نے جو تھے ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر یہ لوگ لے کے آئے. اس کے بعد IBM نے PC لانچ کیا. ٹھیک ہے. پھر ویب آئی، اور اس کے بعد کیا آئے، اسمارٹ فون آئے، ویب سائٹس آئیں، اور اس کے بعد اسمارٹ فونس آئے. امید ہے آپ کو اچھی سمجھ آئے گی. اللہ حافظ اسٹوڈنٹ.